वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 अप्रैल बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपको खिलाफ़ तवक्का किसी ऐसे सफ़र का आगाज़ करना होगा जिसके बारे में ना तो आपने सोचा होगा और ना ही आपने किसी किस्म की मंसूबाबंदी की होगी। इस मामले में आपको काफ़ी रुकावटों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन आप अपनी ज़हानत से काम लेकर इनको बआसानी दूर कर सकेंगे। ऐसे में आपको सिर्फ़ अपने प्यार, मोहब्बत के जज़्बात, एहसासात और मौजूदा ताल्लुकात में ज़हनी तनाव का सामना हो सकता है। आपको अपने प्यारों से हर बात में अपने आप को मुतहम्मिल मिजाज और बाएतमाद बनाकर ही पेश करना होगा और हर बात पूरे इत्मीनान से करनी होगी। वैसे भी आपकी एक मुस्कुराहट ही दूसरों का दिल चुराने के लिए काफ़ी होगी। टारस बुर्ज सोर। आज आप में तवानाई की फरावानी की वजह से आप बहुत मुतहरिक होंगे, जबकि आपकी ज़हनी सोचें भी दूर की कौड़ी लाने में मसरूफ़ हो सकती हैं, जबकि आपके आइडियाज़ भी दूसरों को बहुत मुतासिर कर सकेंगे। आज अपने दोस्तों के साथ किसी हल्ले गुल्ले के प्रोग्राम में शिरकत के लिए आपको भी मदऊ किया जा सकता है। आपको अपनी कुछ सरगर्मियों को वक्ती तौर पर रोक देना चाहिए और मुकम्मल आराम करके अपनी इज़्तिराबी और जोशीली कैफ़ियत पर काबू पाना चाहिए। इसी दौरान आपको अपने अखराजात पर भी नज़र रखनी चाहिए, लेकिन बाज़ाहिर आपको पैसे की कोई कमी महसूस नहीं हो रही होगी और ना ही आपको इन बातों की वजह से अपना सुकून बर्बाद करना चाहिए, बल्कि हिम्मत और जुर्रत से काम लेना चाहिए। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप कहीं जाने की मंसूबाबंदी करने के बाद तैयारियों में मसरूफ़ हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपके अहले खाना बहुत ज़्यादा परेशानी या ज़हनी दबाव का शिकार हो सकते हैं। आपको किसी बड़े या सीनियर फ़र्द की जानिब से मुदाखलत का सामना हो सकता है, जिससे आपके बने बनाए मंसूबों पर भी असरात मुरतब हो सकते हैं या आप भी चिड़चिड़ेपन का शिकार नज़र आ सकते हैं। ऐसे में कुछ बातें यकीनी तौर पर आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेंगी। शाम में बदमिजाजी के असरात कुछ कम होने के बाद अपने दोस्त अहबाब से मुलाकात हो सकती है। आपको एक हद से ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि आराम करके सुबह के लिए अपनी तवानाई को संभालना चाहिए। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आपके दिन का आगाज़ कहीं से माकूल रकम की वसूली के साथ हो सकता है। इसके अलावा आपके प्यारों को भी खुशी का एहसास होने से आपसे कुर्बत का ताल्लुक़ मज़ीद गहरा हो सकता है। आज का दिन अपने मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी करने के अलावा अपने दोस्तों से मेल मुलाकात के लिए भी बेहतरीन साबित हो सकेगा। अपने नौजवान अहले खाना की जानिब ज़्यादा से ज़्यादा मतवज्जा रहकर इन्हें अपना होने का एहसास दिला सकेंगे, जबकि इनकी ख्वाहिशात की तकमील में भी इनके मददगार साबित हो सकेंगे। आपसे प्यार करने वाला कोई फ़र्द आप से मिलने या आपका दीदार करने के लिए बेताबी में कोई ज़ोमैनी पैगाम आपके मोबाइल पर भी इरसाल कर सकता है, लेकिन आपको जज्बाती नहीं होना चाहिए। लियो बुर्ज असद। आज आपको मौक़े मैसर आ सकेंगे कि आप अपने बाहमी शराकती मंसूबे में से अपने लिए मफादात का हसूल मुमकिन बना सकें, मगर आपको अपने जज्बाती ताल्लुकात में जन्म लेने वाले मसाइल से जल्द छुटकारा नहीं मिल सकेगा, बल्कि इसके लिए इंतज़ार करना ज़रूरी होगा। लेकिन इसमें फ़िक्र की कोई बात नहीं, क्योंकि आपका कोई करीबी दोस्त अमली तौर पर इस मामले को सुलझाने और सूरत हाल पर काबू पाने में आपकी मदद कर सकेगा। आपको अपने घरेलू हालात के बारे में अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करना चाहिए और अपनी भरपूर तवज्जो भी इसी जानिब मबज़ूल रखनी चाहिए।
کسی قسم کے جذباتی اور جوشیلے اقدامات کرنے سے گریز کرنا ہی آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ ورگو، برج سنبلہ، پچھلے دنوں کی بے چینی اور ذہنی دباؤ سے نجات ملنے کے علاوہ آج آپ کو اپنی قسمت پر بھروسہ کر کے عملی اقدامات کرنے چاہیے، کیونکہ مقدر آپ کے ساتھ ہوں گے۔ آج کسی ایسے فرد سے آپ کی ملاقات متوقع ہے جسے دیکھتے ہی پہلی نظر میں آپ دل ہار جائیں گے۔ کسی طویل اور پائیدار تعلق کی یہ محض ابتدا ہوگی۔ آپ کے مالی حالات میں بہتری پیدا ہونے سے آپ کا موڈ مزید بہتر ہو سکے گا، لیکن یہ بات یاد رکھنے والی ہوگی کہ کسی بھی ذریعے سے معمول سے زیادہ رقم کمانے کے لیے موجودہ دن مناسب ثابت نہیں ہوگا۔ اگر جذباتی رشتوں کو نبھانے کے لیے کوئی عملی قدم اٹھانا چاہیں گے تو اس میں صرف محتاط رہنا ہی کافی ہوگا۔ لبرا، برج میزان، آج آپ کی جاری مالی مشکلات کی وجہ سے آپ کے کئی معاملات میں رکاوٹیں سامنے آ سکتی ہیں، جبکہ آپ کی فنی صلاحیتیں عروج پر ہونے کی وجہ سے آپ میں تخلیقی سوچیں بھی جنم لے سکتی ہیں، جن کی وجہ سے کئی ایک فنی منصوبوں کا آغاز کرنے کے لیے آپ عملی یا جوشیلے اقدامات کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ان مددگار لمحات کی وجہ سے آپ کو اپنی تعلیمی ترقی یا مستقبل کے لیے نئے منصوبے بنانے میں کامیابی حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آپ کی سماجی تعلقات کو بہتر بنانے کی صلاحیتیں سرگرم عمل ہونے کی وجہ سے کئی نئے دوست بنانے میں بھی کامیابی میسر آ سکے گی۔ آپ کا وجدان آپ کا بہترین ساتھی ثابت ہو سکے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج کافی سارے مسائل کو نمٹانے کے لیے آپ کو نہ صرف مستعد بلکہ متحرک بھی ہونا پڑے گا، جس کی وجہ سے آپ بہت زیادہ مصروف نظر آئیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کوششیں اور توانائی ضائع نہ ہو تو آپ کو مکمل جزئیات کے ساتھ اپنا لائحہ عمل طے کرنا ہوگا۔ یقینی طور پر اس کے بعد آپ کی کارکردگی میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکے گا۔ ایسے میں اپنے دوستوں کی جانب سے حاصل ہونے والی امداد کو قبول کر لیں۔ اپنے خاندانی بزرگوں کی جانب سے آپ کے لیے کوئی تحفہ بھیجا جا سکتا ہے اور ممکنہ طور پر یہ نقد رقم بھی ہو سکتی ہے۔ اپنے پرانے منصوبوں کی جانب سے موصول ہونے والے نتائج کی وجہ سے آپ کو سکون اور اطمینان حاصل ہو سکے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ ستاروں کے اثرات کی وجہ سے بہت اچھے موڈ میں ہونے کی وجہ سے اپنے ارد گرد موجود افراد کے ساتھ بہترین رویہ اپنا سکیں گے، جبکہ آپ اپنی مالی کمزوری کی وجہ سے شاید کچھ پریشان ہو جائیں، مگر ان سب باتوں کے باوجود آپ اپنے گھریلو امور کی انجام دہی کے علاوہ اپنے فرائض کی تکمیل میں بھی کامیاب رہیں گے۔ شام میں کسی تقریب میں شمولیت کا موقع مل سکتا ہے۔ اس دوران آپ کو دوسروں سے ہنسی مذاق میں بے حد محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ آپ کی باتوں سے کسی کا دل دکھ سکتا ہے یا کسی کو غصہ بھی آ سکتا ہے۔ آپ کو سب سے زیادہ اپنی عزت و وقار کا خیال کرنا ہوگا، کیونکہ آپ کے لیے اس سے بڑھ کر کوئی چیز قیمتی نہیں ہے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کو اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو انتہائی ہوشیاری اور ذہانت سے استعمال کرنے کی وجہ سے کاروباری طور پر کامیابی میسر آ سکتی ہے۔ آج اپنے مستقبل کی بہتری کے لیے آپ جو بھی منصوبے بنائیں گے وہ بہت جلد عملی شکل اختیار کر کے آپ کے لیے مالی مفادات کے حصول میں مددگار اور معاون ثابت ہوں گے۔ آپ کو اپنے پیاروں کی خواہشات کا خاص خیال رکھنے کے علاوہ باقی ضروریات پر بھی مکمل توجہ دینی چاہیے۔ آپ کو اس بات کو لازمی ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ زیادہ رقم کمانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے نہ تو جذبات ہیں اور نہ ہی احساسات اور نہ ہی آپ کی کوئی ذاتی زندگی ہے۔ اب اپنی زندگی سے لطف اندوز ہونا سیکھ لیجئے۔
एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आपकी ज़ाती कशिश और शख्सी जाज़बियत दूसरों को मशहूर कर देगी कि वो आपकी कामयाबी में न सिर्फ आपके हिस्सेदार बने बल्कि आपकी मंजिल के हसूल में अमली मदद फ़राहम करने के लिए आपके शाना बशाना कोशिशें भी करें। आप अपनी कारोबारी कामयाबियों के लिए अपनी कारकर्दगी में बहुत बेहतरी महसूस कर सकेंगे। इसके अलावा आप अपने घरेलू अमूर में भी कामयाबियों की जानिब सफ़र कना रहेंगे, जबकि मंजिल का हसूल भी यकीनी तौर पर हो सकेगा। आपको आज किसी भी बात पर अपने से बड़ों के साथ किसी बहस मुबासे में हिस्सा नहीं लेना और ना ही किसी किस्म की तकरार में मुलविस होना चाहिए, क्योंकि इससे मनफी सोचें पैदा होकर आपकी कारकर्दगी को ख़त्म कर सकती हैं। पाइसेस, बुर्ज हूत। आज आपको मौक़े मैसर आ सकेंगे कि आप कुछ नई सरगर्मियों का आगाज़ कर सकें कि जिनकी वजह से आपको कारोबारी और माली मामलात में नुमायाँ और फ़ायदेमंद कामयाबियाँ नसीब हो सकें, जिन्हें बुनियाद बनाकर आप अपने उलझे हुए अमूर को बआसानी सुलझा सकेंगे। आपकी मेहनत और जानफिशानी से काम करने को आपके साथ काम करने वाले अफराद ज़्यादा पसंदीदगी की नज़र से ना देखेंगे और कुछ तो आपका हौसला तोड़ने की कोशिश भी करेंगे। आपको अपनी हिम्मत और बसात से बढ़कर मेहनत और मुशक्क़त से काम नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी सेहत मुतासिर हो सकती है। आपको अपना शेड्यूल तय करके ही अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए मुतहर्रिक होना चाहिए।